बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ टाइम के साथ मैं हूं बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज आपसे दो इश्यूज़ पर हम बात करेंगे, दो चीज़ें डिस्कस करेंगे। एक तो जो गुज़श्ता रोज़ यानी कि पीर के दिन जो इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर रिटायर्ड जर्नैलों की एक तंजीम ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें कुछ बातें की, इस हवाले से हम आपसे चीज़ें डिस्कस करेंगे। और दूसरा, जो आज काबीना ने कुछ आम फैसले किए और वो कि उन्होंने क्या फ़ैसले किए, इससे मुल्क को क्या फ़ायदा होगा, इससे कौम को क्या फ़ायदा होगा, इससे हमारी जो इकानमी जो माशियत है इसको क्या फ़ायदा होगा, इस हवाले से हम आपसे डिस्कस करेंगे। पहला, जो कल यानी पीर के रोज़ जो 6 बजे नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बाहर रिटायर्ड जर्नलों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसके करता धरता साबिक 3 स्टार लेफ्टिनेंट जनरल अली कुल्ली खान जो फाटा से तल्लक रखते हैं, वो उसके करता धरता थे। वो सारे प्रेस कॉन्फ्रेंस को, उस ग्रुप को वो लीड कर रहे थे। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वहाँ पर एक अजीब व गरीब किस्म की जो है वो बात रखी, एक मुज़क्का खेज़, मैं तो उसे ये कह सकता हूँ कि वो कौम के सामने भी बात रखी कि उन्होंने कहा कि जब रजीम चेंज हो रहा था, जब इमरान खान की हुकूमत को हटाया गया, इमरान खान को बैसियत वज़ीर आज़म जब उनको ओहदे से हटाया गया, तो कुछ अर्से के बाद हम मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा से हमने कुछ लोगों ने जो रिटायर्ड जर्नल हैं, उसमें 2 स्टार 3 स्टार लोग थे, जो जब मुलाकात के लिए उनके पास गए तो उन्होंने कहा कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने हमसे ये वादा किया, प्रॉमिस किया था कि 90 दिनों के अंदर हम इंतखाबात करवाएंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि जब हमारी जो सपा है, हमारी जो फौज है, उन्होंने ये बात वो समझ गए हैं कि हमने सियासत से दूर रहना है। और ये सियासत से दूर रहने का सिलसिला जनरल कियानी के दौर से, जब परवेज़ मुशर्रफ इक़्तिदार में थे, तो उस वक़्त जो सपा की तकरीम थी हमारी आवाम की नज़रों में, वो गिर गई थी, उनकी तकरीम कम हो गई थी, घट गई थी तकरीम उनकी। तो उसके बाद जब जनरल कियानी इक़्तिदार में, जब जनरल कियानी सिपह सलार बने, तो उन्होंने बतदरीज आस्ता आस्ता फ़ौज को सियासत से दूर किया। और ये सिलसिला राहिल शरीफ, फिर उसके बाद जनरल बाजवा आए, ये सिलसिला चलता रहा। तो जब ये इमरान खान को जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन जो एक आईनी तरीक़ाकार से हटाया गया, तो उस वक़्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा ने ये, बल्कि DGI-SPR ने कहा था कि ये जो आ रही है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मोशन, जब उनसे सवाल किया गया था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, तो उन्होंने कहा था कि हमारा सियासत से कोई लेना देना नहीं, ये टोटल खासतन आप सियासी लोगों का काम है, जो आइन और कानून कहता है वही करेंगे, हम आइन और कानून के दायरे के अंदर रहते हुए अपना काम करेंगे। तो उस वक़्त DGI-SPR ने ये कहा था, तो वो उन्होंने कहा था कि हमारा सियासत से कोई लेना देना नहीं। तो कल एक अजीब व गरीब किस्म की बात ये रखी गई कि हम जनरल बाजवा से मिले, जब हमारी फ़ौज सियासत से उसने ये अदा कर लिया है कि हम सियासत में नहीं जाएंगे, ये खासतन सियासतदानों का काम है, तो फिर दोबारा से फ़ौज को पकड़ का सियासत में घसीटा जा रहा है, ये नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात, एक बात ये भी सामने आई है कि जनरल अली कुल्ली खान, जो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अली कुल्ली खान हैं, वो नवाज शरीफ से 99 में, जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे, तो उस वक़्त जब उन्होंने सिपह सलार बनाना था, तो वहीद का जनरल जहांगीर करामत की इस्तीफ़ा देने के बाद जब नियाज सिपह सलार बनाना था, तो उस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल अली कुल्ली खान फ़ौज में पहले नंबर पर थे। सीनियरिटी के लिहाज से एक आम उस वक्त तासर था कि जनरल अली कुल्ली खान जो है वो नए सिपह सलार बनेंगे। ज़ाहिर है वज़ीर आज़म का अपना इख्तियार होता है, वो जिसे चाहे वो सिपह सलार बनाए। तो उन्होंने जनरल अली कुल्ली खान को सुपरसीड करते हुए परवेज़ मुशर्रफ को सिपह सलार बनाया था। तो ये कहा जा रहा है कि उस वक़्त से लेकर नवाज शरीफ से जनरल अली कुल्ली खान एक ख़ास मुखासमत रखते हैं, जिसकी वजह से ये सारा कुछ हुआ। ठीक है, जर्नैलों को सियासत करने का हक है, लेकिन वो जब वो रिटायर्ड हो जाएं उसके बाद वो सियासत करें, वो अपने हकूक़ की बात भी कर सकते हैं। लेकिन एक अजीब बात ये है कि
یہ جب ریٹائرڈ ہوتے ہیں ادارے سے تو ادارہ انہیں مراد دیتا ہے، بلکہ انہیں سٹاف بھی دیتا ہے، اس کے علاوہ زمینیں کئی سو ایکڑ پر زمینیں دیتا ہے، پلاٹ بھی دیتا ہے۔ عجیب بات یہ ہے کہ جس کا آپ کھائیں، ہونا تو یہ چاہیے کہ انسان کو جس کا کھائے اس کی گن گانے چاہیے، لیکن یہ انہوں نے یہ کیا کہ جس کا انہوں نے کھایا اسی میں انہوں نے چھید کرنے کی کوشش کی، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات جو آج کابینہ نے کچھ کابینہ کے اجلاس میں جو کچھ اہم فیصلے ہوئے وہ یہ ہوئے کہ ہفتہ کی چھٹی جو ہے سیٹرڈے کی چھٹی کو بحال کر دیا گیا، اور یہ کہا گیا کابینہ کے اجلاس کے بعد جب پریس بریفنگ ہوئی وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے، تو انہوں نے بتایا کہ ہم نے ہفتہ کی چھٹی بحال کی ہے، اس سے 70 ارب روپے جو ہے وہ سالانہ بچت ہوگی۔ وہ اس طرح ہوگی کہ ہفتہ کی چھٹی بحال ہونے سے آپ کی جو انرجی ہے، جو بجلی ہے، وہ اس کی بچت ہوگی، اس کے بعد فیول کی بچت ہوگی، لوگ ظاہر اپنے گھروں میں رہیں گے۔ ایک تو یہاں اسلام آباد میں آج کل شدید ترین، بلکہ پورا ملک شدید ترین گرمی کی لپیٹ میں ہے، گرمی میں لوگ گھروں سے باہر کم نکلیں گے، جب وہ گھر میں رہیں گے۔ دفاتر میں تو زیادہ بجلی استعمال ہوتی ہے، جب وہ گھر میں رہیں گے تو بجلی کم استعمال کریں گے۔ اس لحاظ سے ان کا جو فیصلہ ہے وہ بڑا اچھا اور صائب فیصلہ ہے، انہوں نے اچھا فیصلہ کیا۔ اور دوسرا جو گورنمنٹ جو حکومت کوشش کر رہی ہے کہ جو ملک کی معاشی صورتحال ہے، جو دگرگوں ہے، اس سے باہر کیسے نکلا جائے، اس حوالے سے انہوں نے کچھ عام مشکل فیصلے بھی کیے ہیں۔ اور کل پرسوں مفتاح اسماعیل جو ہمارے وزیر خزانہ فنانس منسٹر ہیں، انہوں نے کہا کہ الحمدللہ ہم جو ہے وہ معاشی جو ہمیں چیلنجز تھے، درپیش تھے، ان سے ہم کچھ نکلنے میں کامیاب ہوئے ہیں، اور آگے بھی ہم کوشش کریں گے کہ ان معاشی درپیش چیلنجز سے ہم باہر نکلیں گے۔ تو اور تیسری بات جو انتخابات کے حوالے سے ایک یہاں پر افواہوں کا بازار سرگرم ہے، افواہیں کا یہاں پر چل رہی ہے کہ اکتوبر میں 2022 میں الیکشن ہوں گے، پتہ نہیں نومبر میں ہوں گے، ایسی بات نہیں ہے۔ میں بات یہ ہے کہ الیکشن ہوں گے ضرور، لیکن وہ اپنے مقررہ وقت پر ہوں گے۔ الیکشن 2023 میں ہوں گے، اس سے پہلے نہیں۔ یہ ہو سکتا ہے کہ 2023 مارچ اپریل مئی جون جولائی کسی بھی مہینے میں ہو سکتے ہیں، لیکن ہوں گے انتخابات 2023 میں۔ اور یہ موجودہ حکومت جو بجٹ دے رہی ہے، یہ کوشش کرے گی کہ ہم کچھ عوام کو ریلیف دیں، اور اس پر اپنی پرفارمنس بھی دکھائیں، کارکردگی دکھائیں، تاکہ اگلے انتخابات میں ہم کارکردگی کی بنیاد پر عوام کے پاس جائیں، اور عوام ہمیں اگر چاہتی ہے تو ہمیں دوبارہ اقتدار میں لے آئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔